अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस पार्ट के आगाज में हम देखते हैं कि उस्मान साहब और काए सिपाही गिलाडियोस के सिपाहियों से बचकर आगे की जानिब भाग रहे होते हैं और गिलाडियोस और इसके सिपाही इनके पीछे होते हैं। एक मकाम पर पहुंचकर गिलाडियोस कहता है, उस्मान रुक जाओ, बस बहुत हुआ, तुम्हारी अब तक की कोशिशें दाद की काबिल थी, लेकिन अब तुम अपने अंजाम को पहुंच चुके हो। जिसके जवाब में उस्मान साहब कहते हैं, तुम फिक्र मत करो, हमारे पास हमेशा एक और रास्ता होता है, हम मायूसी की गड्ढे में नहीं गिरते और हम कभी हार नहीं मानते। फिर उलगुचार कहता है, बस करो उस्मान, ये जिद है तुम्हारी, बस तुम्हारी ही जिद है, इसी जिद से तुमने सरदारों की जान बचाई है। फिर उस्मान साहब और गुचार को कहते हैं, तुम अपने दुश्मनों को समझते हो, मैं जिद्दी हूँ, मैं कभी हार नहीं मानता और मैं कभी भी मैदान में किसी एक चाल के साथ नहीं आता। तो गिलाडियोस कहता है, तो क्या तुम दूसरी पर कदम रखते हो? और ऐसा कहते साथ ही वो अपने सिपाहियों को कहता है, हमला करो। ये सुनते ही मंगोल और बाज़ंतीनी सिपाही उस्मान साहब की तरफ बढ़ते हैं। फिर तुरान अपने कुल्हाड़े से रस्सी को काट देता है और एक बड़ी नोकदार लकड़ी मंगोल और बाज़ंतीनी सिपाहियों से आ टकराती है, जिसके लगने से बाज़ंतीनी और मंगोल सिपाही कोसों दूर जाके गिरते हैं। फिर तुरान दूसरी रस्सी काटता है तो एक बड़ा सा जाल मंगोल और बाज़ंतीनी सिपाहियों के ऊपर आ गिरता है। जैसे मंगोल सिपाही उस जाल में फंसते हैं तो छुपे हुए काई सिपाही निकल कर इन पर तीरों की बारिश कर देते हैं और इन्हें जाल के अंदर ही मौत की घाट उतार देते हैं, जिसे देखकर गिलाडियोस कहता है, ढाल बनाओ, ढाल ढाल। जबकि काई सिपाही मुसलसल इन पर तीर बरसा रहे होते हैं। ये मंजर देखकर उस्मान साहब कहते हैं, जो भेड़िए से खेलते हैं वो इसी तरह आखिरकार कुत्ते की तरह फंदे में फंस जाते हैं। फिर एक जानिब से मजीद बाज़ंतीनी सिपाही भाग कर आ रहे होते हैं, जिन्हें देखकर बुरान कहता है, हजूर ये रुकते ही नहीं, ये मुसलसल आ रहे हैं। तो उस्मान साहब कहते हैं, इनका अंजाम भी करीब है, चलो घोड़ों पर सवार हो, चलो चलो। इसके बाद तमाम काई सिपाही अपने घोड़ों पर सवार होकर आगे की तरफ फिर से भागना शुरू हो जाते हैं और गिलाडियोस उन सिपाहियों के हमरा इनके पीछे आता है। फिर गिलाडियोस कहता है, उस्मान मैं कसम खाता हूँ मैं इसके लिए जीऊंगा, मैं तुमसे वादा करता हूँ कि मैं इसके लिए जिंदा रहूंगा। तब तक उस्मान साहब और इनके सिपाही वहाँ से जा चुके होते हैं और गिलाडियोस और उलगुचार मुंह एक दूसरे का मुंह देखते ही रह जाते हैं। इनके पास घोड़े ना होने की वजह से वो इनका पीछा नहीं कर पाते। जंगल में दूसरी जानिब हम देखते हैं कि मंगोल अलाउद्दीन और गोंजा को अपने ठिकाने पर लेके जा रहे होते हैं और वो मंगोल कमांडर जो अलाउद्दीन और गोंजा को अपने ठिकाने पर लेकर जा रहा होता है घोड़े से उतर कर कहता है, तुम यहीं पर उलगुचार का इंतजार करोगे, वो तुम्हारी बेअदबी का तुमसे हिसाब लेगा। फिर अपने नौकरों को कहता है, इनको पिंजरे में डाल दो, पैरा सख्त कर दो और यहाँ एक परिंदा भी पर ना मार सके और 5 पहरेदार इनके निगरानी में हों। फिर मंगोल नौकर अलाउद्दीन और गोंजा को पकड़ कर पिंजरे की तरफ लाते हैं और इन्हें पिंजरे में डाल देते हैं। फिर गोंजा अलाउद्दीन से कहती है, मुझे लगता है कि बाबा समझते हैं कि हम पहुँच चुके हैं। और कहती है, अलाउद्दीन हम यहाँ से कैसे निकलेंगे? फिर अलाउद्दीन कहता है, वो अपनी पूरी कोशिश करेंगे कि हम यहाँ से फरार ना हो सकें और वो उलगुचार वो मुझे उलझायतों के हवाले करेगा ताकि मामले को सुलझा सके। अब ये कुत्ते हमारे साये को भी तन्हा नहीं छोड़ेंगे। और फिर कहता है, मेरी गोंजा ये मुझे चाहते हैं, मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचने दूंगा। फिर गोंजा कहती है, अलाउद्दीन ये तुम्हें मार डालेंगे। फिर अलाउद्दीन कहता है, तुम फिक्र ना करो और गोंजा बहुत परेशान नजर आती है। अलाउद्दीन कहता है, मैं इन्हें ये कहने की कभी इजाज़त नहीं दूंगा कि उस्मान साहब का बेटा कैद में मर गया, बल्कि मैं इनसे लड़ते लड़ते शहादत को गले लगाऊंगा। फिर दूसरी तरफ हम कबीले में देखते हैं कि होलोफेरा शिफा वाले खेमे में आती है जहाँ सोफिया होती है। ओल्गन से पूछती है, इसका क्या हाल है? तो ओल्गन बताती है कि खंजर पेट के करीब था, नहीं तो ये बच ना पाती। फिर फातिमा गुस्से से कहती है, नहीं, इस नागिन को बचना ही नहीं चाहिए था, हम इस नागिन के लिए कोई गम नहीं करेंगे। फिर होलोफेरा कहती है, फातिमा ये हलीमा की निगहबान थी, हमें कुछ तो रहम दिखाना चाहिए। इसी दौरान सोफिया बेहोशी की हालत में पोइना पोइना पुकार रही होती है। फिर फातिमा कहती है, नहीं भाभी, हम इस पर रहम नहीं करेंगे, क्या पता मेरा भाई और मेरी भाभी किस हालत में हो, मैं इस बिगड़ी हुई पर रहम नहीं करूंगी। फिर होलोफेरा फातिमा से कहती है, फातिमा हर शहर में कोई ना कोई खबर छुपी होती है, क्या पता हम इसकी वजह से अलाउद्दीन और गोंजा को ढूंढ सकें। फिर फातिमा कहती है, वो मकर तो अभी भी मेरे भाई के पीछे लगे हुए हैं, अगर मैं अपने भाई को फिर कभी ना देख पाई। इसके जवाब में होलोफेरा कहती है, तुम फिक्र ना करो, वो सही सलामत कबीले वापस लौट आएंगे। जबकि दूसरी जानिब जंगल में हम देखते हैं कि उस्मान साहब और सिपाही मुसलसल कबीले की जानिब भाग रहे होते हैं और तुर्गुत साहब भी दूर से इन्हें देखकर इनकी जानिब बढ़ रहे होते हैं। कबीले में देखते हैं कि हसन साहब शिफा वाले खेमे की तरफ देखकर खोजा साहब से कहते हैं कि हम उस्मान साहब के साथ इन सरहदों पर कुफारों से लड़ने आए थे और उस्मान साहब क्या कर रहे हैं। फिर खोजा साहब कहते हैं, तुम फिक्र ना करो, उस्मान साहब ने अगर इस खबीस से इत्तेहाद किया है तो इसमें कोई ना कोई हिकमत होगी। फिर हसन साहब कहते हैं, इस काफिर के तलवार से हमारी कौम का खून बहा है, वो सरदार है, मुझे कहना चाहिए वो सबसे बेहतर जानता है, लेकिन नहीं, यहाँ मामला कुछ और ही है।
پھر کھوجا صاحب حسن صاحب کو کہتے ہیں ہم نے کفار سے ایک بار جنگ کی ہے تو عثمان صاحب نے 1000 بار کی ہے، وہ اچھی طرح جانتے ہیں کب کیا کرنا ہے۔ ایسے موقع پر ایک سردار کو اعتدال برقرار رکھنا چاہیے، صبر شرط ہے حسن صاحب، ہمیں لوگوں کی طرح سردار کے فیصلوں پر سوال نہیں اٹھانا چاہیے اور اپنے سردار کے ساتھ مضبوطی سے کھڑا رہنا چاہیے۔ آؤ اپنے اس پرانے دوست کی بات سنو۔ پھر منظر تبدیل ہوتا ہے اور ہم بیگم خاتون کو فدائیوں کے ساتھ دیکھتے ہیں۔ جرگتائی اور اورحان صاحب اپنے سپاہیوں کے ہمراہ وہاں علاؤدین کو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں۔ جرگتائی کی نظر بیگم خاتون پر پڑتی ہے تو وہ سب اس سے چھپ کر دیکھنے لگ جاتے ہیں۔ بیگم خاتون کہتی ہے تم نے مجھ سے اپنا ایک بچہ تو چھین لیا لیکن ایک ابھی بھی میرے پاس ہے، میں تمہیں ایسی اذیت میں مبتلا کروں گی کہ تم جیتے جی موت کی دعا مانگو گی۔ قائنماز کہتا ہے وہ چڑیل ابھی بھی منگولوں کی غلامی کر رہی ہے، تو جرگتائی کہتا ہے چلو اس چڑیل کا خاتمہ کرتے ہیں جو 9 جانوں والی بلی کی طرح ہر بار بچ کے نکل جاتی ہے۔ اورحان کہتا ہے نہیں، جو اس کے ساتھ ہیں وہ الگوچار کے وفادار کتے ہیں، تو ایسا لگتا ہے کہ یہ الگوچار کے ساتھ مل گئی ہے، اب موقع ہمارے پاس ہے، اب ہم ان کا پیچھا کریں گے اور ان کے بل میں گھس جائیں گے۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں عثمان صاحب اپنے گھوڑے پر سوار کائی قبیلہ میں داخل ہوتے ہیں۔ جیسے ہی سرداری خیمہ کے پاس پہنچ کر گھوڑوں سے نیچے اترتے ہیں تو حسن صاحب اور کھوجا صاحب ان کے سامنے آتے ہیں۔ عثمان صاحب ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا تم نے اپنے زخموں کا علاج کیا؟ تو کھوجا صاحب جواب میں کہتے ہیں گلاڈیوس اور اولگوچار کے بل میں سے آپ کی کامیاب واپسی ہمارے لیے سب سے بڑی شفا ہے۔ پھر عثمان صاحب کہتے ہیں آپ لوگوں نے اولگوچار اور گلاڈیوس کا ڈٹ کر مقابلہ کیا، مجھے اپنے صف میں ایسے ہی سردار درکار ہیں، تمہارا شکر گزار ہوں۔ اور ایسا کہہ کر عثمان صاحب سرداری خیمے کی طرف بڑھتے ہیں۔ پیچھے سے حسن صاحب کہتے ہیں اور کس کس کو آپ اپنے صف میں دیکھنا چاہتے ہیں؟ یہ سن کر عثمان صاحب حیران ہو جاتے ہیں اور پیچھے مڑ کر حسن صاحب کی طرف دیکھتے ہیں۔ کھوجا صاحب بھی پریشان ہو کر حسن صاحب کی طرف دیکھتے ہیں۔ عثمان صاحب کہتے ہیں حسن صاحب کھل کر بات کریں، آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ وہی کافر جس کے ہاتھ ہمارے شہیدوں کے خون سے رنگے ہوئے ہیں، وہ صوفیہ، کیا آپ ہمیں اس کے ساتھ متحد کریں گے؟ ہاں عثمان صاحب۔ عثمان صاحب کہتے ہیں حسن صاحب۔ اسی دوران ہولوفیرا اور فاطمہ خیمے سے باہر آتے ہیں۔ ہولوفیرا فاطمہ سے کہتی ہے ہم یہ بات بابا کو کیسے بتائیں گے کہ حلیمہ قبیلے سے بھاگ گئی ہے؟ عثمان صاحب حسن صاحب کو کہتے ہیں اپنی حد میں رہو، کیا تم سوچتے ہو ہمارے شہیدوں کا خون اور ان کی قربانیاں کیا صرف تمہیں دکھ دیتی ہیں؟ کیا تم سوچتے ہو کہ ہم حساب نہیں لیتے؟ ہاں حسن صاحب۔ پھر حسن صاحب کہتے ہیں ایسی بھی کیا وجہ ہے جو ایک ترک کو کافر سے اتحاد کرنے پر مجبور کرے؟ تو عثمان صاحب کہتے ہیں جب تم نے ہم سے وفاداری کا وعدہ کیا تھا تو کیا تم صرف تلوار لے کر جنگ کرنے آئے تھے؟ ہماری دعوت صرف فتح کی دعوت نہیں ہے۔ اسی دوران بیگم خاتون کا جاسوس چھپ کر یہ سارا منظر دیکھ رہا ہوتا ہے۔ عثمان صاحب کہتے ہیں ہم ریاست چلا رہے ہیں، ریاست، اور اپنے لوگوں کے لیے راستہ متعین کر رہے ہیں، کبھی کبھار مستقبل کے لیے ہمیں قربانیاں دینی پڑتی ہیں۔ جواب میں حسن صاحب کہتے ہیں ایسی قربانیاں نہیں دینی چاہیے۔ یہ سن کر کھوجا صاحب حسن صاحب کی طرف دیکھتے ہیں اور ان کو روکتے ہیں، لیکن عثمان صاحب کہتے ہیں کھوجا صاحب رک جائیں، اس کو جو کہنا ہے کہنے دیں۔ پھر حسن صاحب کہتے ہیں میں سرحدوں پر کافروں سے اتحاد کرنے نہیں آیا، اور کہتے ہیں اپنی حرکت سے باز آ جائیں اور پیچھے ہٹ جائیں ورنہ۔ تو عثمان صاحب کہتے ہیں ورنہ کیا؟ ہاں، میں اپنی ریاست اور اپنے لوگوں کو کسی ایسے شخص کے حوالے نہیں کر سکتا جو سردار کے فیصلوں پر آواز اٹھائے، اور کہتے ہیں تمہارا راستہ آسان ہو۔ یہ سن کر بیگم خاتون کا آدمی بہت خوش ہو رہا ہوتا ہے۔ پھر حسن صاحب اپنے گھوڑے پر سوار ہوتے ہیں اور سوار ہو کر کہتے ہیں عثمان صاحب راستے میں جتنے بھی سردار آ رہے ہیں جنہوں نے آپ کی بیعت کرنی ہے وہ سب یہ سنیں گے۔ یہ کہہ کر حسن صاحب روانہ ہو جاتے ہیں۔ پھر عثمان صاحب کہتے ہیں کھوجا صاحب اگر آپ کی بھی اسی طرح کی سوچ ہے تو آپ بھی جا سکتے ہیں، اور سرداران آپ بھی۔ تو کھوجا صاحب کہتے ہیں عثمان صاحب میں نے یہ سر آپ کے سامنے جھکایا، میں نے آپ کو اپنا محسن بنایا، میں یہ سر آپ کی راہ میں وقف کر دوں گا۔ حسن صاحب کی بھی یہی سوچ تھی لیکن میں نہیں سمجھ سکا وہ کیا سوچتا ہے۔ میرا اپنا بھائی یقید بھی انہی سرداروں میں سے ہے جو وہاں سے آ رہے ہیں، مجھے امید ہے کہ وہ حسن صاحب کی بات نہیں سنے گا۔ تو عثمان صاحب کہتے ہیں ہم کسی کو بھی بیعت کے لیے مجبور نہیں کرتے، جو راستے سے جانا چاہتا ہے وہ بلا اجازت جا سکتا ہے، لیکن یہ جان لیں کہ ہمارا راستہ ہر دائم غزہ اور ہر دائم فتح کا ہے۔ مشرق اور مغرب میں ہمارے خلاف اتحاد ہو رہا ہے، اب ہم ان سرحدوں کو جنگ کا میدان سمجھیں گے، اور فتح کی آگ اس طرح جلے گی کہ یہ سرحدوں پار بھی نظر آئے گی، ہم کافروں کو اس آگ سے زندہ جلا دیں گے۔ یہ سن کر سب کہتے ہیں اے واللہ حضور، اے واللہ۔ کہتے ہیں میرا ارادہ یہ ہے کہ میں ایک دیوان منعقد کروں گا، کھوجا صاحب میری ریاست اور میرے علاقوں میں تمام سرداران کو یہ پیغام بھیجیں کہ میں انہیں اپنے دیوان میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ ایسا سن کر کھوجا صاحب کہتے ہیں جو آپ کا حکم سردار۔ عثمان صاحب یہ کہہ کر جیسے ہی خیمے کی طرف مڑتے ہیں تو سامنے سے فاطمہ اور ہولوفیرا آ رہے ہوتے ہیں۔
फातिमा बहुत परेशान नजर आती है। जब फातिमा करीब आती है तो उस्मान साहब पूछते हैं, फातिमा तुम्हारी माँ किधर है? तो फातिमा बताती है कि हलीमा ने कबीला छोड़ दिया है और वालदा इसके पीछे गई हैं। ये सुनकर उस्मान साहब सकते में पड़ जाते हैं। तो नाजरीन, इस पार्ट का इख्तिताम यहीं पर करते हैं। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।